अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं आप लोगों के। आई होप आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे, मैं भी खैरियत से हूँ। तो जनाब आज फिर संडे है और संडे को जैसे कि पता है कि मेरे घर जो है वो नाश्ता बाहर से ही आता है, हलवा पूरी सब कुछ, चाय वगैरह। तो इसकी एक ख़ास वजह है कि ये नाश्ता सिर्फ मेरे लिए नहीं बल्कि मेरे घर आने वाले तमाम लोगों के लिए होता है। तो फिर ये भी बात है कि कौन लोग आते हैं। तो जनाब संडे को मेरे घर में एक फ्री क्लिनिक का इनेकाद होता है। हर संडे को फ्री क्लिनिक होता है यहाँ पर, और यहाँ पे डॉक्टर्स भी होते हैं, फीमेल डॉक्टर्स भी होती हैं जो कि इलाज करते हैं, दवा भी देते हैं फ्री में। तो बस इस शिफा खाने से सबको ही शिफा मिलती है, अल्लाह का शुक्र है। तो जो भी आते हैं सुबह के टाइम, जो भी वर्कर्स होते हैं, काम करते हैं साथ में, ज़ाहिर है एक अकेला बंदा नहीं करता, तो इसलिए ये सबके लिए ही नाश्ता होता है इंक्लूडिंग मी और मेरी पूरी फैमिली। तो ये होता है। और यहाँ पर जो इलाज होता है माशाल्लाह से बहुत से लोगों ने शिफा पाई और सभी शिफा पाते हैं यहाँ से। तो ये बात है इस घर से। दुरानी शिफा खाना नाम है यहाँ मेरे घर का। तो लोग यहाँ से फ्री में दवाएं ले जाते हैं और अल्लाह ताला उन्हें शिफा भी देता है। तो बहुत करम है अल्लाह का इस घर पे कि हर वक्त यहाँ पर कुछ ना कुछ ऐसा काम होता है फलाह बहबूद के लिए। तो संडे को जो है आज मेरे घर नात खानी की भी महफिल है, कि जैसे कि पहले भी मैंने बताया था हर महीने ही होती है, तो आज भी नात खानी की महफिल है, लंगर है, न्याज है। तो बस उसी की तैयारी में लगी हूँ। तो अल्लाह का जो है वो ख़ास करम है मेरे घर पे कि यहाँ पर हर वक्त कुछ ना कुछ मतलब ये तकरीबात होती ही रहती हैं। नात खानी, लंगर, फलाह के लिए लोगों के बहुत काम होते रहते हैं। तो अल्लाह का बहुत करम है, ख़ास नज़र है इस पर अल्लाह की मुझ पर, तो मेरे घर पर। तो ऑफ कोर्स बहुत बड़ी बात है ये मेरे लिए कि इस घर से बहुत फलाह बहबूद के काम होते रहते हैं। तो जनाब ये सारे काम मेरे हस्बैंड और उनका एक हल्का अहबाब है जो वो लोग कर रहे होते हैं मिलकर। मैं तो बस एक अदना से खादिम हूँ जो मैं घर में मुझसे जितना हो सकता है मैं करती हूँ। तो जनाब आज ही नात खानी की महफिल है, तो उसके लिए बस ये तैयारियाँ हो रही हैं कि बर्तन वगैरह मैं सब धोकर रख देती हूँ पहले से। तो ये बात भी है कि कितना भी बड़ा फंक्शन हो तो डेकोरेशन से मुझे सामान नहीं मंगाना पड़ता, क्योंकि सारे सामान जो है वो मेरे पास ऑलरेडी मौजूद हैं। सारी प्लेट्स हैं, जो ट्रेज़ होती हैं, ग्लासेस, तकरीबन सब का सब सामान जो है वो मेरे घर पर ही है ना। तो कोई चीज़ बाहर से नहीं आती है, तो मैं खुद अपने हाथों से सब कुछ साफ़ करती हूँ। बिल्कुल प्रॉपर सफाई का ख्याल रखा जाता है कि तो बस यही है कि अब ये सारे बर्तन वगैरह साफ़ कर लूँगी और इसके बाद जो भी होगी साफ़ सफाई वैसे तो रोज़ाना ही होती है, लेकिन जब घर में कोई फंक्शन हो तो ख़ास तौर पे उस दिन जो है वो ज़्यादा ही काम ढूंढ ढूंढ के करते हैं हम। मतलब हर चीज़ की सफाई का ख़ास ख्याल रखते हैं कि लोग आएंगे तो कोई चीज़ गंदी ना हो, बैठने की जगह या चादरें या बर्तन हर चीज़ साफ़ होनी चाहिए। तो बस मैंने ये किया कि सब चीज़ें साफ़ कर ली थी, ख़ास तौर पे फिर सारी बेडशीट्स वगैरह भी सब धुलकर आई हुई थी जो बिछाने के लिए थी, तो वो भी यहाँ से धुलकर आई हुई थी। तो बस यही हो रही थी कि मैं ये सारी चीज़ें साफ़ करके रख लूँ। बस टाइम भी चूँकि मगरिब के टाइम शुरू करना था फंक्शन, तो मैं इसमें लगी हुई थी सारा दिन। तो वैसे नाश्ता करने के बाद जो है मैं और मेरी बेटियाँ हम लोग फिर ये सफाई सुथराई में ही लग गए थे कि ये काम जल्दी जल्दी निपटाने तो फिर खुद भी फ्रेश हो जाए। क्योंकि वैसे तो ये तकरीब मर्दानी होती है नात खाने की महफिल, लेकिन इसमें जो है वो फैमिली की ख़वातीन भी आती हैं, जो भी चाहे आ जाएँ। फैमिली की होती है, सारी मेंबर्स होती हैं, हमारी घर की होती हैं, बहनें होती हैं, सभी होते हैं, रिश्तेदार वगैरह। तो बस ये है कि बस हर थोड़ी देर बाद जो है मैं वो चाय बना कर दे भी रही थी, ख़ुद भी पी रही थी, क्योंकि कल थोड़ी ठंड लग रही थी, तबीयत भी
تھوڑی نا سر میں درد بھی ہو رہا تھا، تو میں نے کہا چلو ہم لوگ جو ہے چائے بھی پیتے ہیں اور کام بھی کرتے ہیں تھوڑی دیر بعد. تو بس سارے برتن وغیرہ جو ہیں وہ ٹیبل پر بھی لگا دیے تھے کہ یہاں پر بھی بیٹھ کر لوگ کھاتے ہیں، اور پھر دوسری طرف بھی انتظام ہوتا ہے لوگوں کے بیٹھنے کا. تو ساری چیزیں جو ہیں وہ پہلے سے ہی نا وہ ٹیبل پر میں سیٹ کر کے رکھ دیتی ہوں، تاکہ بعد میں نہ پھر آواز لگائیں نا میرے ہسبینڈ کے فلاں چیز کہاں ہے. تو ساری چیزیں یہ پہلے سے ہی نا سیٹ کر کے رکھ دیتی ہوں میں. تو جناب صفائی وغیرہ کر کے کچھ دیر کے لیے پھر ہم لوگ بیٹھ گئے. تو میں اور میری بیٹیاں ہی بیٹھی ہیں، پھر ہم لوگوں نے چائے پی اور بس چائے کے ساتھ تھوڑی گپ شپ کی. شاید میری بیٹی جو ہے وہ کچھ ڈریسز دیکھ رہی تھی جو کہ آج کل کی لڑکیوں کا فیوریٹ مشغلہ ہے. تو مجھے اپنی ڈریس دکھا رہی تھی کہ مجھے یہ پسند آئی ہے. بابا کی بائک ہے نا گھر. تو یہ آج کل یہ آن لائن کے چکر میں جو ہے نا یہ لڑکیاں سارا دن بیٹھی ہوئی کچھ نہ کچھ دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ کون سی ڈریس لینا ہے، کدھر سے لینا ہے. تو پھر یہاں سے آرڈر بھی کر لیتے ہیں. ابھی کچھ دن پہلے بھی میں نے منگایا تھا یہیں سے. تو مجھے تو یہ بہت ہی سہولت اچھی لگی ہے کہ آن لائن ہی منگا لے بندہ، پھر اتنی تھکن بھی نہیں ہوتی ہے، آنے جانے کی خواری بھی نہیں ہوتی ہے کہ ہم اتنی دور جائیں پھر شاپنگ کر کے آئیں. اب تو مجھے خیر یہ چیز ہی مجھے بہت اچھی لگتی ہے. باقیوں کا نہیں پتہ، باقیوں کو گھر سے نکلنا بھی اچھا لگ سکتا ہے کہ تھوڑے. تو بس جناب اب یہاں پر جو ہے مل کر بچے خود ہی چادر وغیرہ بچھا رہے تھے. چاندنی ایسے چادر تو نہیں ہے، چاندنی ہوتی ہے تو اسے سیٹ کر رہے تھے تاکہ وقت سے پہلے مہمانوں کے آنے سے پہلے سب کچھ سیٹ ہو. تو اس چیز کی بھی جو ہے وہ عادت ہو چکی ہے کہ کس طرح سے کام کرنا ہے اور تھوڑا سا شہری اپنی سائڈ کیا سیٹنگ کرنی ہے، کتنے بجے لوگ آئیں گے. تو وہ اس ٹائم سے پہلے جو ہے ساری سیٹنگ کر لیتے ہیں ہم لوگ مل کے. خوشبو بھی خاص انتظام تھا. اچھا ایسے دنوں میں مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ گھر میں ہر طرف جو ہے وہ عود کی خوشبو ہو اور پر نور سا ماحول ہو جاتا ہے. گھر میں نعت خوانی ہو تو خود بخود ہی بہت اچھا لگتا ہے. ہر طرف صاف صفائی بھی ہو جاتی ہے اور مطلب بہت ہی رونق سے اور نور سا آ جاتا ہے نا گھر پہ. تو مجھے یہ چیز بہت اچھی لگتی ہے. پھولوں کی خوشبو ہوتی ہے.
اب سلام پڑھی جا رہی تھی تو بس یہاں اب کھانا بھی چونکہ پہلے سے ہی آ چکا تھا تو اب یہ کھانے نکالنے کی تیاری ہو رہی تھی. تو بس نیاز والے دن جو ہے وہ کھانا وغیرہ سب باہر سے آ جاتا ہے. میٹھے میں مٹھائی آ جاتی ہے یا میٹھے چاول ہوتے ہیں, کچھ بھی میٹھے میں رکھتے ہیں تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ریڈی میڈ آ جاتی ہیں. تو مجھے آج کے دن ایسا اتنا زیادہ نہیں کام کرنا ہوتا اور میں بس یہ اوپری کام دیکھ لیتی ہوں. بس یہاں پر یہ فیملی کے لیے جو ہے وہ الگ اہتمام کیا گیا تھا. نیچے والے پورشن میں جو ہے وہ مردانے کھانے کا اہتمام تھا کہ وہ ادھر ہوں گے, تو ہم جو فیملی والے اور جو خواتین ہوتے ہیں ہم لوگ پھر اپنے اوپر والے پورشن میں ہوتے ہیں. اس فلور پہ پھر کھانے کا اہتمام تھا تو سب نے بہت ہی پھر اچھے ماحول میں کھانا وانا کھایا. رحمہ وہ اس کا رکھا ہوا ہے نا, وائٹ جینس اور جیکٹ. تو اس طرح رحمہ کے کے گفٹ ہے, اس کی دوست نے بھیجا ہے. پر رونق ماحول میں اور پر رونق دن ہوتے ہیں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. گیسٹ بھی آتے ہیں, رشتے دار آتے ہیں, بہت اچھا لگتا ہے. بہت اچھے ماحول میں کھانا کھاتے ہیں. تو اس طرح کی تقریبات ماشاءاللہ ہر مہینے ہی ہوتی ہے اور لوگ آتے ہیں. مجھے سچ بہت ہی اچھا لگتا ہے نیاز والے دن. تو بس جناب رات ہو گئی تھی, لوگ جا چکے تھے تو بس وہ کافی کا موڈ بنا. تو جو میری کزن ہے اس نے کہا چلو کافی بناتے ہیں. کافی پی ہم لوگوں نے. کچھ تھوڑا بہت کچن کا کام سمیٹ لیا تھا کیونکہ وہ اتنی رات ہو گئی تھی مہمانوں کے جانے میں کہ وہ کمپلیٹ نہیں ہو پایا. تو ہم نے کہا چلو پہلے کافی پی لیتے ہیں.